अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दानिश ताज और आप देख रहे हैं आवाम की आवाज। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं फैसल शामी साहब। तो आइए इनसे जानते हैं सहाफत इन्होंने कब से शुरू की। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शुक्रिया आपका कि आपने टाइम दिया और बात की आपने सहाफत की। तो ये आपका बहुत अच्छा सवाल है कि मेरे बहुत से दोस्त जानना चाहते हैं जी आप साफ़ी हैं और सहाफत में कब से आगाज़। तो सहाफत में ये तकरीबन देखें 30 साल से ज़्यादा अरसा तकरीबन मुझे सहाफत में हो चुका है। क्योंकि वो इसलिए कि मेरे वालिद साहब जो हैं मुजीब रहमान शामी साहब, उनका सहाफत में एक बहुत बड़ा नाम है और उनको देखते थे बचपन में। जब मैं छोटा था, बच्चा था, तो वालिद साहब को देखते ही मैंने सहाफत का आगाज़ किया और आज मेरे माशाल्लाह तकरीबन सहाफत में 30 साल हो गए हैं और हम अपना अखबार भी चला रहे हैं और इसमें बेशुमार मसले मसाइल भी है, परेशानियां भी आई। लेकिन मेरे सहाफत का जो जब मैंने स्टार्ट किया तो मैंने अपने वालिद साहब को देखते हुए किया, वही मेरे आइडियल थे मुजीब रहमान शामी साहब। तो बस आप ये समझ लें कि मैंने अपने वालिद साहब को देखते हुए सहाफत का आगाज़ किया। तो सर ये बताइएगा, जो आप इसके अलावा भी कोई शोबा इस्तेमाल कर सकते थे लेकिन सहाफत को ही आपने ज़्यादा बेहतर समझा, तो इसके क्या रीज़न है? जी वो देखें, मैंने आपको पहले बताया कि बचपन से हमारा बैकग्राउंड, फैमिली बैकग्राउंड, वालिद साहब को देखते हुए सहाफत का शौक़ था तो सहाफत ही इख्तियार की। और ताकि सहाफत का ये था कि अवाम की खिदमत कर सकें, बज़रिया कलम कर सकें और अवामी मसाइल की निशानदही कर सकें। तो यही मकसद था कि शामी साहब को देखते हुए साफ़ी बने। अच्छा सर, ये बताइएगा सियासत के हवाले से आप क्या समझते हैं कि आपको नून लीग की भी टिकट आई थी लेकिन आपने वो वापस कर दी, तो सियासत आप क्या समझते हैं कि आप किसको लाइक कर रहे हैं या क्या बेहतर समझते हैं आप? देखें, सियासत है और मैं एज अ साफ़ी भी और बतौर सियासतदान भी मैंने सहाफत जैसे बात हुई कि शुरू से बचपन से सहाफत कर रहे हैं, लेकिन सहाफत के साथ सियासतदान भी बने, सियासत का भी शौक़ था। मैं इस वक्त 2 आज़ाद उम्मीदवार, बतौर आज़ाद उम्मीदवार कौंसलर इलेक्शन लड़ चुका हूँ और एक दफ़ा मैंने MP आज़ाद इलेक्शन लड़ा। और मैं वाहिद सियासतदान हूँ कि जिसको सबका इलेक्शन में द्वार में नून लीग की तरफ से कौंसलर की टिकट मिली, लेकिन मैं चेयरमैन की टिकट मांग रहा था। मैंने कौंसलर की टिकट वापस कर दी और जनाब ज़हीम कादी साहब हमारे इस वक्त MPA थे, उनसे मैंने टिकट मांगी चेयरमैन की, लेकिन उन्होंने कौंसलर की टिकट दी। और उनके सेक्रेटरी जो थे उन्होंने कहा जी अब शामी साहब आप 25 लाख जो है चेयरमैन की टिकट के लिए दें और 12 लाख वाइस चेयरमैन की टिकट के लिए दें। तो फिर मेरा उनसे इख्तिलाफ पैदा हुआ जी, कि हम समझते थे कि हम पैदाइशी नून लीगी और मियाँ साहब से हमारा जो ताल्लुक है, जो प्यार था, उसको मद्देनजर रखते हुए कि मैं नहीं समझता कि मेरे से किसी नून लीग वाले या कोई रहनुमा, कोई पार्टी वाले कोई टिकट के पैसे नहीं। तो मेरा वहाँ इख्तिलाफ शुरू हुआ नून लीग से और नून लीग फिर मैंने छोड़ दी। आज़ाद MPA का इलेक्शन लड़ा, आज़ाद 2 कौंसलर के इलेक्शन लड़े और अब एक दफ़ा फिर हमने कागज़ जमा करवाए, MPA के आज़ाद कागज़ जमा करवाए। तो उसके बाद फिर दोस्तों से मुशावरत हुई, इत्तफाक राय से हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो पहले काफ लीग थी उसमें शमूलियत इख्तियार की और मैं इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग साबका काफ लीग का उम्मीदवार हूँ, लाहौर से, हल्का PP 161 से। तो सहाफत है, दिन में कुछ रात में कुछ हो सकता है। तो हर बंदे का अपना नजरिया है, बहुत सी जमातें हैं। तो मुझे काफ लीग, क्योंकि हम लोग पैदाइशी जैसे मैंने बताया नून लीग के हैं, तो मेरा पैदाइशी हमारा जो था ताल्लुक नून लीग से है। लेकिन अब दुख हुआ छोड़ते हुए, लेकिन फिर भी मैंने किसी ऐसी वैसी जमात में शमूलियत इख्तियार नहीं की। और नून लीग और काफ लीग इस वक्त इत्तेहादी जमातें हैं, मुस्लिम लीग काफ का साबका और नई मुस्लिम लीग जो है जिसके सरबराह चौधरी शुजात हुसैन साहब हैं और मियाँ नवाज शरीफ साहब, उनका दोनों का आपस में इत्तेहाद है, इत्तेहादी जमातें हैं। और हमारे जो हैं जनरल सेक्रेटरी जो हैं मुस्लिम लीग के शाफे हुसैन साहब,
انہوں نے بھی یہی کہا جی کہ ہم آگے جو الیکشن آئیں گے ان کی کوشش ہوگی کہ نون لیگ کے ساتھ مل کے لڑیں. تو بہرحال سیاست ہے. میں کاف لیگ میں مسلم لیگ میں باقاعدہ شامل ہوا ہوں. ان کا ٹکٹ بھی حمایت بھی ہے. بے شک آزاد الیکشن نشان ہے میرا, ہمارا کیمرہ نشان ہے اس وقت, لیکن مشاورت جو ہے اور مطلب یہ ان کا وہ حمایت ضرور حاصل ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا جو کہ پاک آرمی کے حوالے سے اگر بات کی جائے, جو ہماری پاک آرمی, جو انٹرنیشنل پاک آرمی ہماری سب سے پاورفل جو آرمی ہماری, تو اس پر کئی طرح کے دشمن اٹیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو آپ کیا کہتے ہیں اس کے حوالے سے, کیا سمجھتے ہیں آپ بہتر؟ یہ دیکھیں, پاک فوج ہمارا فخر ہے, ہمارا غرور ہے. ہم پاکستانی عوام کی سمجھ لیں گے جو ہم آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں, رہ رہے ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, سو رہے ہیں, جاگ رہے ہیں, تو یہ سب سمجھ لیں. اللہ کے بعد ایک پاک فوج جو ہے وہ ہمارے ملک کی حفاظت کرتی ہے, کر رہی ہے, کرتی آ رہی ہے. سرحدوں پر ہمارے بیٹے جو ہیں, پاک فوج کے جوان جو ہیں, وہ اپنی ڈیوٹیاں انجام دے رہے ہیں. اور دشمن ملک کے جو دشمن جو ہمارے پاکستان کے دشمن جو ہیں, جو پاک فوج کو ترقی کرتا نہیں دیکھ سکتے, جو ہمارے ملک کو ترقی کرتا نہیں دیکھ سکتے, وہ پروپیگنڈا کرتے ہیں پاک فوج کے خلاف, پاکستان کے خلاف. اور پاک فوج دیکھیں, بذات پاکستانی, بحیثیت پاکستانی, ہم پاک فوج کے خلاف جو ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ بھی اور دشمن ممالک کی طرف سے بھی, ہم اس کی پرزور بھرپور مذمت کرتے ہیں. ابھی بھی ایک کچھ 2-3-4 دن پہلے فلسطین کے حوالے سے بتانا کہ جو مسلمانوں پر زیادتیاں ہو رہی ہیں, اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ دیکھیں, بہت دکھ افسوس کی بات ہے کہ فلسطینی ہمارے بھائی ہیں, ان پہ اسرائیلی مظالم ہو رہے ہیں. اسرائیل جو ہے ان پہ ظلم کر رہا ہے, اور یہ آج سے نہیں ہو رہے ہیں. جیسے ہمارے کشمیری بھائیوں پہ ہندو راجاؤں کے دور سے ظلم شروع ہوا اور آج تک ہو رہا ہے, تو ویسے ہی اسرائیلی مظالم جو ہیں فلسطین پہ, وہ آج کی بات نہیں. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جب سے پاکستان آزاد ہوا تب سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں, جب ہم بچے تھے تب سے کشمیریوں پہ ہندوؤں کا ظلم سنتے آ رہے ہیں, اور فلسطینیوں پہ اسرائیل کا ظلم دیکھتے آ رہے ہیں, سنتے آ رہے ہیں. تو اس وقت پہلے یاسر عرفات صاحب تھے, فلسطینیوں کے جو لیڈر تھے, حماس کے سربراہ تھے اس وقت, انہوں نے پوری دنیا کے سامنے فلسطین کا نام روشن کیا. فلسطین دنیا کو بتایا جی فلسطین بھی کچھ ریاست ہے جس پہ اسرائیلی جو ہیں وہ ظلم و ستم کر رہے ہیں. اور فلسطین دیکھیں, ہمارا پہلا بیت المقدس بھی ادھر ہے, خانہ کعبہ جو پہلے تھا, ہماری مسجد اقصیٰ, وہ بھی فلسطین میں اس سائڈ ادھر ہے, جس کے اوپر وہ اسرائیلی جو ہیں وہ ظلم و زیادتی کر رہے ہیں ہمارے مسلمان بھائیوں کو. تو اس پہ دیکھیں, انتہائی افسوس کی بات ہے. تو ہماری عالمی برادری جو ہے, جو امن کے ادارے ہیں ہمارے, عالمی امن کے ادارے, عالمی برادری, ان کا کام ہے کہ اپنے بھرپور اقدامات کریں اور اسرائیل کو مجبور کریں کہ وہ جنگ بند کرے, تاکہ ہمارے ناحق فلسطینی بہن بھائی جو مظلوم, جن کا خون ناحق بہہ رہا ہے, وہ بہنے سے بچ سکے, اور وہ جنگ بند ہو, اور ظلم, تاکہ خون کی جو ندیاں بہہ رہی ہیں وہ بھی ختم ہو سکے سارا سلسلہ. جوان نسل کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ جی دیکھیں, نوجوان نسل کو ہمارا یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کے نقش قدم پہ چلیں, جو ہمارے پاکستان کے ہمارے جو بنانے میں حضرت بابا قائد اعظم اور ان کے ساتھیوں نے جو قربانیاں دیں, ان کو دیکھیں اور پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں, دل لگا کے پڑھیں, محنت کریں, تاکہ کل کو ہمارے ملک کی باغ دوڑ اچھی ہاتھوں میں جا سکے. جی بالکل, فیصل شامی کی ہم سے بات ہوئی ہے. ان کا کہنا ہے کہ ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں, اور فلسطین پر جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کی ہم بھرپور مذمت کریں. دوبارہ ملیں گے آپ سے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. اپنے میزبان دانش طاہر کو دیں اجازت. اللہ حافظ.